सेकेंड ईयर। आज हमारा थर्ड लेक्चर है और हम चैप्टर नंबर 1 तहरीक पाकिस्तान पढ़ रहे हैं और थर्ड लेक्चर स्टिल आपके पेज नंबर 1 से ही स्टार्ट हो रहा है। जैसे कि बहुत से बच्चों के पास अभी बुक्स नहीं हैं तो इसलिए मैंने ज़्यादा अभी तक आपको पढ़ा नहीं रही। तो तहरीक पाकिस्तान हमारा इस चैप्टर का टाइटल है और इसमें हमने नज़रिया क्या होता है और उसके साथ साथ हमने नज़रिया पाकिस्तान क्या है, ये दोनों टॉपिक्स अभी तक कवर किए हैं। अब हम ये देखेंगे, कल हमने पढ़ा था कि नज़रिया पाकिस्तान का क्या मतलब है। नज़रिया पाकिस्तान का मतलब क्या था? नज़रिया इस्लाम, यानी हमने पाकिस्तान को इसलिए हासिल किया था कि हम इस्लामी निज़ाम को एक प्रैक्टिकल शक्ल में अपने एक मुल्क के अंदर देख सकें, इस्लामी रियासत के अंदर देख सकें। आज हमारा टॉपिक है कायद-ए-आज़म और नज़रिया पाकिस्तान, यानी नज़रिया पाकिस्तान के हवाले से कायद-ए-आज़म ने क्या इरशादात फरमाए, कायद-ए-आज़म का क्या कन्विक्शन था, उनके क्या बिलीफ्स थे और किस तरह से कायद-ए-आज़म ने नज़रिया पाकिस्तान को अपनी कौम को पहुंचाने की कोशिश की है। कायद-ए-आज़म ने मुसलमानों को एक मुकम्मल कौम और इस्लाम को एक मुकम्मल निज़ाम के तौर पर तस्लीम करते हुए बड़े उम्दा अल्फाज में तशरीह कर दी थी जब उन्होंने फरमाया, पाकिस्तान तो उसी रोज़ वजूद में आ गया था जब पहला हिंदू मुसलमान हुआ था। आपकी बुक में बस इतनी सी कोटेशन ही दी हुई है और ये कंप्लीट होती है। यहाँ पर कायद-ए-आज़म के अल्फाज थे कि पाकिस्तान तो उसी रोज़ वजूद में आ गया था जब पहला हिंदू मुसलमान हुआ था और ये उस वक्त की बात है जब यहाँ पर हिंदुस्तान में मुसलमानों की हुकूमत भी कायम नहीं हुई थी। यानी हिंदुस्तान में मोहम्मद बिन कासिम के हमले 712 से पहले से जो अरब ताजिर थे वो हिंदुस्तान में आया करते थे और उनकी तबलीग से, उनके इखलाक से, उनके कारोबार के तरीक़ों से मुतासिर होते हुए बहुत से मकामी हिंदुओं ने यहाँ पर इस्लाम कबूल किया था। तो उस लिहाज से कायद-ए-आज़म ने फरमाया था कि पाकिस्तान उसी दिन वजूद में आ गया था जब पहला हिंदू मुसलमान हुआ था। इसका मतलब क्या है? ये नज़रिया पाकिस्तान को किस तरह वाज़ेह करता है? इस तरह वाज़ेह करता है कि नज़रिया पाकिस्तान बेसिकली हमारे मज़हब पर बेस करता है। यानी हिंदुस्तान के अंदर रहने वाला जब पहला हिंदू मुसलमान हुआ तो अब वो उस कौम का हिस्सा नहीं रहा था जिसके बाकी सारे हिंदुस्तान के लोग थे, बल्कि अब उसकी कौम, उसकी कौमियत, उसका तशख़्ख़ुस, उसकी पहचान अलग थी। अब वो मिल्लत इस्लामिया का रुकन था और विदिन सब कॉन्टिनेंट बरसगीर के अंदर रहते हुए वो अपनी एक अलग पहचान रखता था। तो पाकिस्तान उसी दिन वजूद में आ गया था। यानी इसका ये मतलब नहीं है कि पाकिस्तान उस दिन बन गया था, बल्कि इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान बनने के लिए जो पहली आप कह लें बुनियाद थी, पहली ईंट थी, वो उसी दिन रखी गई थी जब पहला हिंदू मुसलमान हुआ था। उसी दिन से इस बात की ज़रूरत महसूस की गई थी, उसी दिन से इस बात की बुनियाद पड़ गई थी कि अब जो शख्स जिसने इस्लाम कबूल किया है अब वो इस कौम का हिस्सा नहीं रहा। अल्टीमेटली उसे किसी न किसी वक्त में 200, 400, 1000 साल बाद जब भी उसको एक अलग रियासत की ज़रूरत होगी जहाँ वो अपने मज़हब के असूलों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बसर कर सकेगा। नेक्स्ट पॉइंट है, बरसगीर के मुसलमानों को एक अलहदा और मुकम्मल कौम साबित करते हुए आपने 23 मार्च 1940 को लाहौर के तारीख़ी इजलास में फरमाया। अब ये कौन सा इजलास है? वही इजलास है जिसमें करारदाद पाकिस्तान पेश हुई थी। 23 मार्च का जलसा, 23 मार्च जो हम दिन मनाते हैं उसके लिहाज से अब कायद-ए-आज़म ने यहाँ पर मुसलमानों को अलहदा और मुकम्मल कौम साबित किया। इससे क्या साबित होता है? नज़रिया पाकिस्तान भी, क्योंकि नज़रिया पाकिस्तान इसी बात तो बेस करता है, दो कौमी नज़रिए पर, यानी मुसलमान हिंदुओं से अलग कौम है। हिंदू मत और इस्लाम सिर्फ मज़ाहिब ही नहीं बल्कि दो जुदागाना समाजी निज़ाम हैं। यानी हम सिर्फ हिंदू मत को और इस्लाम को दो अलग मज़हब नहीं समझ सकते, बल्कि दो समाजी निज़ाम हैं, यानी दो माशरती निज़ाम हैं, दो अलग अलग माशरे हैं। इसलिए ये तसव्वुर महज़ ख्वाब ही समझना चाहिए कि मुसलमान और हिंदू कभी एक मुश्तरका कौम में ढल जाएंगे। दोनों कौमों का ताल्लुक़ दो मुख्तलिफ़ तहज़ीबों से है और हर दो तहज़ीबें अपनी बुनियाद जिन अफ़कार और हकीकतों पर रखती हैं वो एक दूसरे की तहज़ीबों से मुख्तलिफ़ हैं। इन लाइनों का मतलब ये है कि
اسلام کو اور ہندو مت کو صرف مذاہب نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ یہ دو مختلف نظام ہیں، اور مسلمان اور ہندو کبھی ایک قوم میں ڈھل سکیں گے یہ صرف خواب اور خیال ہو سکتا ہے۔ ایسا کیوں تھا؟ ایسا اس لیے تھا کہ اس سے پہلے برصغیر میں جتنے بھی مذاہب آئے، بدھ مت تھا، اور بھی جتنے بھی مذاہب آتے گئے، پارسی مذہب تھا، بہت سارے اور مذاہب کے لوگ یہاں پر آتے گئے، لیکن الٹیمیٹلی وہ سب کے سب ہندو مت میں ضم ہو گئے، اس میں مرج ہو گئے۔ بہت ساری ان کی رسومات ہندو مت میں چلی گئیں، ہندو مت کی رسومات ان میں آ گئیں، اور ان مذاہب کی کوئی خاص پہچان، الگ سے پہچان نہیں رہی۔ لیکن اسلام ایک ایسا مذہب تھا جس نے تقریباً ہندوؤں کے ساتھ 1000 سال تک مسلمان اکٹھے رہے، ایک حکومت کے انڈر رہے۔ اس سے پہلے بغیر حکومت کے یہاں کے مقامی لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ 1400-1500 سالہ تاریخ میں ایسا نہیں ہوا کہ اسلام اور ہندو مت مرج ہو کر ایک مذہب بن سکے۔ کیوں؟ کیونکہ ان دونوں کا تعلق مختلف تہذیبوں سے تھا، اور دونوں کی تہذیبیں جو ہیں وہ اپنی اپنی جو بنیادیں ہیں وہ الگ رکھتی ہیں، اور ہر دو تہذیبیں اپنی بنیاد جن افکار اور حقیقتوں پر رکھتی ہیں، یعنی دونوں تہذیبوں کی بنیاد جن سوچوں پر ہے، جن افکار پر ہے، جن خیالات پر ہے، جن نظریات پر ہے، اور جن حقیقتوں یعنی جو ریالٹیز، جو فیکٹس، جو تاریخ ہے ان دونوں کی، وہ بالکل مختلف ہے، اور وہ ایک دوسرے کی تہذیبوں سے مختلف ہیں۔ یعنی یہ صرف دو مذاہب نہیں، دو جداگانہ سماجی نظام ہیں، اور دو مختلف تہذیبیں ہیں، اور جن کی بنیاد بالکل مختلف ہے۔ اس لیے ہم کبھی بھی اس کو پریکٹیکل شکل میں نہیں دیکھ سکتے کہ ہندو اور مسلمان ایک مذہب ہو کر یا ایک اکٹھے ہو کر چل سکیں، کسی ایک کلچر کے اندر، کسی ایک گورنمنٹ کے اندر رہ سکیں۔ اب یہ دو پوائنٹس ہیں جو قائد اعظم نے ایلیبریٹ کیے پاکستان اور نظریہ پاکستان کے حوالے سے۔ تیسرا پوائنٹ جو تھا نظریہ پاکستان کے حوالے سے، آپ نے 1941 میں فرمایا، انڈیا کبھی بھی ایک ملک یا ایک قوم نہیں تھا۔ انڈیا یعنی اس وقت کا ہندوستان، ابھی تو ہم انڈیا بھارت کے لیے یوز کرتے ہیں، اس وقت جو ہندوستان تھا، بر صغیر جس کو ہم کہتے ہیں، تقسیم سے پہلے کا علاقہ، وہ کبھی بھی ایک ملک یا ایک قوم نہیں تھا۔ یعنی جب اس کو مسلمانوں نے تحریک چلائی کہ اس کو آزاد کیا جائے، اس کے ساتھ ساتھ سے تقسیم کیا جائے، تو انگریز، ہندوؤں کے ساتھ ساتھ انگریز بھی اس بات پر راضی نہیں تھے کہ ہندوستان کو تقسیم کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اس پورے ہندوستان کو ایک عملداری، ایک حکومت میں اتنا عرصہ رکھا ہے، تب بھی تو یہ لوگ اکٹھے رہ رہے تھے، تو ہم اسے اکٹھا ہی متحدہ صورت میں اسے ہی آزاد کریں گے۔ تو قائد اعظم نے یہ فرمایا کہ نہیں، انڈیا ایسا نہیں تھا کہ ہندوستان کبھی بھی ایک ملک یا ایک قوم رہا تھا، یعنی ایک ملک ہونا کا مطلب یہ ہے کہ ایک حکومت رہی تھی، ٹھیک ہے؟ تو ایسا نہیں تھا۔ اگر ہم ہسٹری کو کھول کے دیکھیں تو بہت سارے اوقات میں آپ دیکھ سکتے ہیں، درمیان میں سکھوں نے اپنے کچھ علاقوں پر، مرہٹوں نے اپنے علاقوں پر الگ الگ حکومتیں قائم کیں، اور الگ سے، اور ہندوؤں کے الگ علاقے رہے، مسلمانوں کے الگ رہے۔ ایسا نہیں تھا کہ یہ بالکل ایک ملک بن کے رہا ہو، اور صرف 19ویں صدی میں مسلمان لیڈروں کے ذہن میں آیا ہو کہ ہم اس کو علیحدہ کر لیں، بلکہ اس سے پہلے بھی ایسی مثال برصغیر کے اندر تھی، اور یہاں کے رہنے والے لوگ ایک قوم نہیں تھے۔ قوم وہ ہوتے ہیں جو اپنے فرسٹ ایئر میں قوم کی ڈیفینیشن پڑھی ہے کہ ان کے اندر مشترکہ نسل، مشترکہ زبان، ثقافت، اور اس کے علاوہ مشترکہ ان کی سیاسی جدوجہد مشترکہ ہو، وہ آزادی حاصل کر رہے ہوں، آزادی حاصل کرنا چاہتے ہوں، یا مشترکہ مذہب ہو۔ لیکن اگر ہم اس باقی جو ڈیفینیشنز ہیں مغربی ہم تصور کے برعکس دیکھیں تو اسلام میں پہلی چیز جو قومیت کی بنیاد پر آتی ہے وہ کیا آتی ہے؟ مذہب۔ تو جب ہندوستان میں رہنے والے جو تھے وہ مختلف مذاہب سے تعلق رکھتے تھے تو وہ ایک قوم نہیں تھے، اور برصغیر کا مسئلہ بین الاقوامی ہے، یعنی اس کو ایسا مسئلہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ کسی علاقے کا، کسی ملک کا اندرونی مسئلہ ہے۔ بین الاقوامی مسئلہ کون سا ہوتا ہے؟ جو دو مختلف قوموں کے درمیان ہے۔ تو یہ مسئلہ بین الاقوامی ہے، اور موجودہ اختلافات ثقافتی، سماجی اور اقتصادی نوعیت پر اساس رکھتے ہیں، اپنی اساس رکھتے ہیں۔ اساس کہتے ہیں ہم بنیاد کو۔ قائد اعظم نے کہا تھا کہ نہ تو یہ ایک ملک تھا، نہ یہ اس میں رہنے والے افراد ایک قوم ہیں۔ برصغیر کا مسئلہ بین الاقوامی مسئلہ ہے، یعنی دو مختلف قوموں کے درمیان ہے، اور جو ان کے درمیان مسائل ہیں ان کی جو بنیاد ہے وہ ثقافتی بھی ہے۔ ظاہر ہے ہماری اور ہندوؤں کی ثقافت بالکل مختلف ہے۔ سماجی اختلافات ہیں، سماجی اختلافات بھی تھے کہ ان کے درمیان ذات پات کا کاسٹ سسٹم ہے، وہ اپر اور لوور کلاس میں ڈفرینس رکھتے ہیں،
ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, 4 उनकी जो मुख्तलिफ़ ज़ातें थीं, उनके दरमियान मुख्तलिफ़ किस्म के रस्म व रिवाज थे, और वो इवन अपनी ही लोअर कास्ट के लोगों से मिलना जुलना पसंद नहीं करते, उनके दरमियान शादी ब्याह नहीं करते थे। तो मुसलमानों के साथ करना तो बिल्कुल अलग बात थी। और इसी तरह मुसलमान भी हिंदुओं के साथ इस तरह से ना तो मजहबी तौर पर ना समाजी तौर पर उनके साथ रहन सहन ज़्यादा पसंद करते थे, क्योंकि ज़ाहिर है उनके यहाँ पाकी का नापाकी का तसव्वुर, मज़हब का और भी बहुत सारी चीज़ें, रहन सहन के तरीके बिल्कुल मुख्तलिफ थे। और इक़्तिसादी नौइयत आपको पता है कि हिंदुओं की उस वक्त भी माशी हालत मुसलमानों से बहुत बेहतर थी। तो और जिस तरह से हिंदू वहाँ पर अक्सरियत में थे, मुसलमानों के लिए सियासी लिहाज से अपना मकाम बनाना या इक़्तिसादी लिहाज से अपने आप को मजबूत कौम बनाना बहुत मुश्किल था। इसलिए ये एक बैनुल-अक़वामी मसला था और इसको बैनुल-अक़वामी असूलों और बैनुल-अक़वामी कानून के मुताबिक हल किया जाना था, और वो हल यही था कि बरसग़ीर को तक़सीम करके अलहदा से रियासत बनाई जाए। ये 3 कायद-ए-आज़म की मुख्तलिफ़ मौक़े पर कही गई डेफ़िनेशंस हैं, आप उनको कह सकते हैं, डेफ़िनेशंस नहीं सॉरी, कोटेशंस हैं, आपके इरशादात हैं, और आपने इनको एज़ इट इज़ ही याद करना है, इनको आप चेंज नहीं कर सकते हैं। इसलिए आज के लिए आई थिंक इतना काफ़ी है। कायद-ए-आज़म और नज़रिया पाकिस्तान के हवाले से मज़ीद इंशाअल्लाह फिर कल पढ़ेंगे।